नहमदहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो बड़ी अहम है और बड़ा एक दर्द है जो आपके साथ हमने शेयर करना है। आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे मेरे दोस्तों हज़रत मौलाना तारा जमील साहब के साहबजादे आसम जमील के हवाले से कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब के अंदर ज़ियारत हुई। दो ख्वाब हैं, उनका तज़किरा आज की इस मुख्तसर से वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों हम करेंगे। मेरे इस वीडियो को बनाने का एक मकसद तो ये भी है कि मेरे दोस्तों, मुझसे कई लोगों ने कहा है कि देखिए जी, इतने बड़ा आलिम है मौलाना तारा जमील साहब के हवाले से, और इतना मालदार आदमी है और उसके बेटे ने खुदकशी कर ली है। बड़े अजीब से कमेंट्स लोगों ने इस हवाले से दिए और इन ख्वाबों को लेकर बहुत से लोग बहुत सी बातें कर रहे हैं। इंशाल्लाह मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों ये ख्वाब भी, दोनों ख्वाब का भी आपके साथ जिक्र करूंगा और कुछ सवाल भी होंगे जो मैं आपसे बड़ी यानी आजिज़ी के साथ इंशाल्लाह मैं पूछना चाहता हूँ। मेरे दोस्तों, पहला ख्वाब, हज़रत मौलाना तारा जमील साहब फरमाते हैं कि पेशावर के एक आलिम है, पठान है और है भी वो बड़ा गरीब आदमी। उसका मामूल जिंदगी का ये है कि वो 1 लाख मरतबा वो रोजाना दुरूशी पढ़ता है, 1 लाख मरतबा। और फिर वो कहता है कि मेरे 1 लाख मरतबा दुरूशी पढ़ने पर मुझे कई मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है। मौलाना तारज मीर साहब फरमाते हैं कि वो हमारे यहाँ कभी नहीं आया और मेरी एक आध मरतबा ही उसके साथ मुलाकात हुई है और वो मेरे बेटे आसिम जमील को भी नहीं जानता। मेरे बेटे आसिम जमील को वो नहीं जानता, वो शख्स जो पठान है। अब मेरे दोस्तों, मौलाना साहब फरमाते हैं कि फिर उसने मुझे एक मैसेज किया है, मुझे एक मैसेज किया उसने, और वो कहने लगा कि मौलाना साहब, मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब के अंदर ज़ियारत हुई है और आसिम जमील भी वहीं पर है, यानी उसी ख्वाब के अंदर है, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है। और आसिम जमील ने मुझसे कहा है कि मेरे बाबा से कह देना, मेरे बाबा यानी मौलाना तारा जमील साहब से कह देना कि अल्लाह पाक ने मुझे उस पागल की खिदमत करने की वजह से अल्लाह पाक ने मुझे माफ कर दिया है। अब वो पागल, आप लोग जानते हो कि वो पागल जिसकी मौलाना तारा जमील साहब ने भी मेरे दोस्तों उसके बारे में बताया है कि एक पागल था जिसकी 15 साल तक आसिम जमील ने खिदमत की है। वो गंदे मंदे जैसे भी कपड़ों के अंदर हुआ करता था, उसको अच्छी से अच्छी गाड़ी के अंदर आसिम जमील अपने साथ आगे बैठाया करते थे, उसकी खिदमत किया करते थे, उससे प्यार किया करते थे। 15 साल तक उसकी खिदमत की आसिम जमील ने। उसके बारे में फरमाया कि उस पागल की खिदमत की वजह से अल्लाह पाक ने मुझे माफ कर दिया। तो सिर्फ माफ ही नहीं, आगे फरमाया कि अल्लाह पाक ने मुझे अपना दीदार नसीब किया है। अल्लाह का दीदार नसीब हुआ आसिम जमील, यानी वो पठान की ख्वाब में आसिम जमील खुद बता रहे हैं। अब दूसरा ख्वाब मेरे दोस्तों, मौलाना तारा जमील साहब फरमाते हैं कि इतवार वाले दिन आसिम जमील का इंतकाल होता है और एक दिन पहले यानी हफ्ते वाले दिन मौलाना तारा जमील साहब फरमाते हैं, मैं और मेरी घरवाली यानी मेरी बीवी हम बैठे हुए हैं और आसिम जमील आता है। आसिम जमील आकर कहता है कि बाबा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर ख्वाब में ज़ियारत हो और आप कुछ कहें तो क्या वो बिल्कुल सच होता है? तो मौलाना साहब फरमाते हैं कि मैंने कहा, जी बेटा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब सच्चा ख्वाब होता है। तो कहने लगा कि बाबा, मैंने आज ख्वाब देखा है, मैंने ख्वाब देखा कि मैं हवा में उड़ रहा हूँ। हवा में उड़ते हुए फिर मैं ये सामने वाली मस्जिद में आ जाता हूँ, यानी मौलाना साहब के घर के पास जो मस्जिद है उसका हवाला दिया कि मैं उस मस्जिद के अंदर आ जाता हूँ और आप यानी मौलाना तारा जमील साहब मुसल्ले पर खड़े हैं नमाज पढ़ाने के लिए। तो फिर आसिम जमील कहते हैं कि बाबा, फिर आपने मुझे आवाज़ दी, आपने मुझे आवाज़ दी कि आसिम आओ नमाज पढ़ लो। तो वो आसिम जमील कहते हैं कि मैंने ख्वाब के अंदर कहा, मैंने कहा बाबा, मैं तो फोत हो चुका हूँ, ये फोत होने से पहले का ख्वाब है, एक दिन पहले। कहने लगे, बाबा मैं तो फोत हो चुका हूँ, मेरे लिए तो अब नमाज फर्ज नहीं है। तो फिर फरमाया कि यहाँ तक ख्वाब का सीन बदल जाता है। फिर उसके बाद क्या देखा कि जहां पर मौलाना तारा जमील जिस मुसल्ले पर खड़े हैं वहां पर गाँव तकिया लगा हुआ है और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम टेक लगाकर आप आराम फरमा रहे हैं, बैठे हुए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आसिम तो अब फोत हो चुका है और वो फोत होकर हमारे पास आ चुका है। इसको अल्लाह से बड़ा प्यार था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा बैठे हुए हैं,
آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ یہ وہ عاصم ہے جس کو اللہ سے بڑا پیار ہے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت میں فرمایا کہ دیکھو اب اللہ اس سے ملتا ہے کہ نہیں ملتا۔ تو میرے دوستو عاصم جمیل پھر آگے سے کہتا ہے کہ یا رسول اللہ میرا اللہ مجھ سے کیوں نہیں ملے گا، میں تو اللہ کے لیے ہمیشہ تڑپتا رہا ہوں۔ یہ ہفتے کا خواب ہے۔ جب یہ خواب مولانا طارق جمیل صاحب کو عاصم جمیل نے سنایا تو مولانا صاحب فرماتے ہیں میرا جی چاہا کہ میں زمین میں گڑ جاؤں کہ یہ کیسا خواب تو نے سنا دیا۔ فرمایا ایک ہی دن گزرا ہے، یعنی اتوار کے دن، ہفتے کا خواب ہے اور اتوار کے دن عاصم جمیل کا انتقال ہو جاتا ہے۔ میرے دوستو اب سوال میرا یہ ہے، بہت سے لوگوں نے بہت سے غلط کمنٹس کیے ہیں میرے دوستو، میرا دل اندر سے بڑا زخمی ہوا ان کے سوالات سے۔ ایک مرتبہ اسلام آباد کے اندر ہمارا جانا ہوا، وہاں پہ ایک بہت بڑے پاکستان کے بڑے ڈاکٹر تھے، ان سے میری ملاقات ہوئی تو ڈاکٹر صاحب فرمانے لگے، میں نے ان کے ساتھ کوئی بنی اسرائیل کے کوئی واقعات میں ان کے ساتھ میں شیئر کر رہا تھا، بنی اسرائیل کے جو لوگوں کے توبہ کے جو قصے تھے وہ ان کے ساتھ میں شیئر کر رہا تھا۔ تو پھر انہوں نے مجھے ایک اپنا ذاتی تجربہ، اپنے ساتھ جو ان کا بیتا ہوا واقعہ انہوں نے مجھ سے بیان کیا۔ اب وہ کہنے لگے کہ ایک لڑکی ایک لڑکے کے ساتھ گھر سے بھاگ جاتی ہے، ہمیں یہ معلوم نہیں ہے وہ جب وہ بھاگ گئے تو انہوں نے نکاح کر لیا آپس میں یا نہیں کیا، یہ ہمیں نہیں پتا، لیکن کچھ وقت گزرنے کے بعد ان دونوں کی آپس میں لڑائی ہوتی ہے، جھگڑا ہو جاتا ہے، تو لڑکے نے لڑکی کو گولی مار دی۔ اب وہ گولی لگنے کے بعد ہمارے پاس ہاسپٹل کے اندر داخل ہے۔ اب ہاسپٹل کے اندر کچھ وقت جب گزرتا ہے تو اس کی حالت بڑی سیریس تھی، تو بہت سے ڈاکٹر ہم اس کے گرد جمع تھے، اس لڑکی کے گرد جمع تھے۔ تو اب وہ لڑکی نے ہم سب کو گواہ بنایا، اب اس لڑکی ہم سب کو گواہ بنایا، ہمارے ذہن کے اندر اس کی لڑکی کے بارے میں بڑی نیگیٹو باتیں تھیں، گھر سے بھاگی ہوئی ہے، بڑی عجیب سی اس کے متعلقہ ہمارے ذہن میں باتیں تھیں۔ اب اس لڑکی نے ہم سب ڈاکٹروں کو گواہ بنایا اور ہم سے کہنے لگی کہ ڈاکٹر صاحب آپ گواہ رہنا، اور ساتھ ہی کلمہ شہادت پڑھا کہ تم گواہ رہنا ڈاکٹر صاحب، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ فرمایا یہ کلمہ شہادت پڑھا اور اسی وقت اس کی روح پرواز کر گئی، اسی وقت اس کا انتقال ہو گیا، وہ فوت ہوگی۔ مجھ سے ڈاکٹر صاحب کہنے لگے کہ اب بتاؤ یہاں پر ہم اس کے بارے میں کیا فیصلہ کریں کہ اس کا اللہ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا ہے۔ میرے دوستو میں ان سب لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں جو عاصم جمیل کے بارے میں یا مولانا طارق جمیل صاحب کے بارے میں نیگیٹو کمنٹس کر رہے ہیں، غلط باتیں کر رہے ہیں، کہ وہ اس بات کے لیے وہ کیا جواب دیں گے کہ وہ اس عورت کے ساتھ اللہ کا کیا معاملہ ہوگا۔ اب یہ جو خواب ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب کے اندر آنا، یہ حقیقت ہے، یہ غلط تو ہو نہیں سکتا، یہ حقیقت ہے، لیکن خدا رہا میں اللہ کے لیے میں ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں کہ ہم اپنی زبان پر تالا لگائیں۔ دین عقل کا نام نہیں ہے، ایمان عقل کا نام نہیں ہے، ایمان تو مان لینے کا نام ہے۔ اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا وہ حق ہے، وہ سچ ہے، وہ ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ اللہ نے عاصم جمیل کو معاف کر دیا، بشارت دے دی، تو ہم کون ہوتے ہیں ان کے اوپر ایسی ویسی بات کرنے والے جس کی وجہ سے میں خود خطرے میں پڑ جاؤں، میں اللہ اس کے رسول کی نگاہوں میں گر جاؤں۔ اسی لیے گزارش ہے اس جانے والے کے لیے یعنی عاصم جمیل کے لیے ہم دعائے خیر ہی کریں، کوئی غلط بات، کوئی نیگیٹو بات ہم اپنے منہ سے نہ نکالیں۔ تو میرے دوستو یہ میرا پیغام تھا، ہو سکے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔